अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल इंतकाम किस्त नंबर 34। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। मौत और जीस की जंग में मौत को शिकस्त देकर आलम शाह होश में आया तो सबसे पहला चेहरा इसके सामने था। वो इसके बाप सदाकत शाह का था, लेकिन ये चेहरा जो वो चेहरा नहीं था जो वो बचपन में अब तक देखता आया था। इस चेहरे का सारा रोब दबदबा वक़्कार गुम हो गया था और सिर्फ एक ऐसे बाप का चेहरा बाकी रह गया था जो अपने इकलौते बेटे को मौतो हयात के दरमियान लटका देखकर खुद भी पल पल मरता रहा था और खुद इसके चेहरे पर मौत की जर्दी खड़ी हुई थी। बाबा। खुश्क लबों से बाप को पुकारते हुए आलम शाह को याद भी नहीं था कि बाप ने इसे थप्पड़ मारा था और वो नाराजगी के आलम में हवेली से निकला था। मेरा पुत्र, अब कैसी तबीयत है तेरी? सदाकत शाह इसकी पुकार पर ऐसे ही जज्बात से दो चार हुए जैसे जज्बात उन्होंने पहली बार इसके बाबा पुकारने पर महसूस किए थे। बल्कि जज्बात की शिद्दत इस वक्त भी ज्यादा ही थी कि इस वक्त मिलने वाली खुशी किसी आजमाइश से गुजर कर नहीं मिली थी, जबकि इस वक्त इन्हें अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी आजमाइश से गुजर कर ये लफ्ज सुनने को मिला था, ठीक हूँ। आलम शाह ने इनकी आंखों की नमी देखी और जिस्म में उठती टीसों को नजरअंदाज करके मुस्कुराने की कोशिश करने लगा। रब साईं का मुझ पर एहसान है कि इसने मुझे मेरा बेटा वापस लौटा दिया और आज मैं अपने कानों से अपने बेटे को बातें करता हुआ सुन रहा हूँ, वरना तुम तो बस जरा देर के लिए होश में आते थे और अजनबी नजरों से हम सबको देखकर अपनी आंखें बंद कर लेते थे। सदाकत शाह धीरे धीरे से इसके बालों में उंगलियां चलाते हुए इसे बताया तो इसको वो जान का वार याद आ गया जो इसकी पूछ से किया गया था और जिसे सहने के बाद वो अपने पैरों पर खड़ा नहीं रह सका था। एक याद का दर खुला तो फिर सारे दर खुलते चले गए और हर बात याद आ गई, यहाँ तक कि बाप की खुद पर बेतबारी भी इसने अपने आसाब तनते हुए महसूस किए। तुम बेहोश थे तो लगता था मेरे तन से जान निकल गई है। तुम्हें यूं जिंदगी और मौत के बीच लटके देखकर मैं खुद न जाने कितनी बार मरकर जिया हूँ और मुझे एहसास हुआ है कि मेरे लिए तुमसे बढ़कर कुछ अहम नहीं। मोहब्बत वो इससे हमेशा ही बेतहाशा करते थे, लेकिन ये खुलकर इजहार शायद पहली बार कर रहे थे। मुझे आपकी मोहब्बत पर एतबार है बाबा सही, लेकिन आपकी बेतबारी का घाव बहुत गहरा है। आलम शाह खुद को शिकवा करने से रोक न सका। बाज़ दफा हालात बंदे को मजबूर कर देते हैं पुत्र। तुम्हारी शिकायत अपनी जगह, लेकिन खुद को मेरी जगह रखकर देखो तो तुम्हें मेरी पोजीशन समझ में आ जाएगी। उस रोज जो कुछ नजर आ रहा था सब तुम्हारे खिलाफ था और मैं शदीद दुख और सदमे से दो चार हो गया था कि मेरा पुत्र, मेरा खून ऐसी घटी हरकत में मुलविस है। सदाकत शाह ने जैसे अपनी सफाई पेश की। फूफा साहिब ठीक कह रहे हैं आलम शाह। इनका रिएक्शन सिचुएशन के मुताबिक था। जो कुछ हुआ इसने हम सबको बड़ी मुश्किल में डाल दिया है और अब भी हालात हमारे खिलाफ ही हैं। बाप बेटे के दरमियान शिकवे शिकायत का सिलसिला दराज होता है। इससे कबल मुअज़्ज़म शाह अंदर दाखिल हुआ और इनकी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। क्या मतलब? आलम शाह ने तहय्युर से बहनोई की तरफ देखा। इसे मालूम था कि वो और सज्जल अगवाकारों से बच निकले हैं। इससे मुअज़्ज़म शाह की मौजूदगी के बजाय सिर्फ इसके अल्फाज पर हैरान था। मुंशी अब्दुल हक का पूरा खानदान आसिया समेत गायब है। हमें कहीं से इनका कोई खोज नहीं मिल सका और उल्टा गाँव में सरगोशियां गर्दिश कर रहे हैं कि साईं कुर्बान शाह ने अपने भांजे को बचाने के लिए वफादार मुंशी और उसके कुंबे को गायब करवा दिया है। मुअज़्ज़म शाह ने इसे सूरत हाल से आगाह किया। ये सब क्या है और क्यों हो रहा है, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। आलम शाह ने गोया तकिए पर सर पटका। इसकी कैफियत देखकर मुअज़्ज़म शाह के साथ आने वाली सजल शाह, जो चंद कदम पीछे खड़ी थी, तेजी से आगे बढ़ी और इसका हाथ थामते हुए बोली, आपको किसी बात की कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं आता। मामलात को देखने सुलझाने के लिए बहुत लोग मौजूद है। सब कुछ इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। हमारे इस वक्त सबसे ज्यादा अहम आपकी सेहत और जिंदगी है। अल्लाह का एहसान है कि इसने आपको दोबारा जिंदगी की तरफ लौटा दिया और आज इतने दिनों बाद आप हमसे अपने होशो हवास में गुफ्तगू कर रहे हैं। मेरे ख्याल में तो इस मौका पर ऐसी गुफ्तगू छेड़ना ही नहीं चाहिए थी जो आपके लिए तकलीफ का बाइस बनी। सजल के लहजे में जो तंबीदी सदाकत शाह और मुअज़्ज़म दोनों ने महसूस किया, वाकई भी इस किस्म की बातें करना आलम शाह के लिए मुनासिब नहीं था। तुम्हारी बहन तुम्हारे लिए बहुत फिक्रमंद थी आलम। सदका खैरात नवाफिल किसी चीज की कोई कसर नहीं छोड़ी इसने। मोमल और तुम्हारी माँ तक तो खैर हमने पूरी खबर पहुंचने नहीं दी, लेकिन ये मुअज़्ज़म के साथ यहाँ शहर में होने की वजह से वाकिफ हो गई थी। सदाकत शाह ने बेटी की तरफ मोहब्बत से देखते हुए इसे बताया, बेशक वो बेटे को बेतहाशा चाहते थे, लेकिन इन रवायती जिम्मेदारों या जागीरदारों में से नहीं थे जिन्हें बेटी का वजूद गरा गुजरता और जो बेटी जैसे रहमत को अपनी मोहब्बत से महरूम रखते हैं। मुझे यकीन है कि मेरी जिंदगी मेरी बहन की दुआओं का सबब भी बची है। आलम शाह ने लेटे लेटे अपना दायां हाथ सजल शाह के सर पर रखने की कोशिश की। भाई की कोशिश को कामयाब बनाने से फौरन ही अपना सर झुका दिया। आप इन दोनों बहन भाइयों को आपस में बातें करने दे फूफा साईं और मेरे साथ घर चले। इतने दिनों से आप अस्पताल में हैं और भरपूर नींद नहीं ली। अब आलम मुकम्मल तौर पर होश में है
اور اس کی طرف سے کوئی پریشانی نہیں، اس لیے آپ کو تھوڑا اپنا خیال بھی کرنا چاہیے۔ معظم شاہ نے صداقت شاہ کو مشورہ دیا تو سجل نے فوراً اس کی تائید کی۔ جی بابا صاحب، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں ہوں ادا کے ساتھ، باہر اور لوگ بھی ہیں، اس لیے آپ کو اطمینان سے گھر چلے جانا چاہیے۔ لیکن تم، صداقت شاہ نے صرف 2 لفظ کہہ کر اپنا جملہ ادھورا چھوڑ دیا، لیکن معظم سمجھ گیا کہ سجل کی حالت کی وجہ سے اسے یہاں چھوڑ کر جانے میں متعمل ہے، اس لیے نرمی سے بولا، آپ پریشان نہ ہو پھوپھا صاحب، سجل 1-1.5 گھنٹے بعد واپس گھر چلی جائے گی اور میں اپنا ایک کام نمٹا کر یہاں آ جاؤں گا۔ صداقت شاہ کے پاس اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہی اور وہ داماد کے ساتھ روانہ ہونے پر مجبور ہو گئے۔ ان کے جانے کے بعد ڈاکٹر معائنے کے لیے آ گیا۔ اس نے عالم شاہ کی طرف سے خاصے اطمینان کا اظہار کیا۔ نرس نے اس کی ہدایت کے مطابق عالم شاہ کو ایک انجیکشن لگایا اور نوٹ کرنے لگی کہ اسے کس وقت کیسی غذا دی جائے اور دواؤں کی ترتیب کیا ہوگی۔ ان لوگوں کے رخصت ہو جانے کے بعد عالم شاہ دوبارہ سجل کی طرف متوجہ ہوا۔ اسے اپنی دونوں بہنوں سے پیار تھا، لیکن سجل کا نمبر چونکہ اس کے بعد تھا، اس لیے اس سے دوستی اور قربت زیادہ تھی۔ اس کے اغوا کی سب خبر سن کر وہ دکھ اور غصے سے بے حال ہو گیا تھا، اور اب وہ سامنے بیٹھی تھی تو جیسے دل پر ٹھنڈی پھوار سے برس رہی تھی۔ وہ سجل سے اس کے اغوا کی تفصیل پوچھنے لگا۔ بھائی کی دلچسپی محسوس کر کے اس نے شروع سے آخر تک ساری داستان کہہ سنائی اور آخر میں بولی، ہمارے لیے تو وہ شخص رحمت کا فرشتہ بن کر آیا تھا۔ اگر وہ غیر معمولی جرأت اور بہادری سے کام نہ لیتا تو ان لوگوں کے نرغے سے نکلنا ہمارے بس کی بات نہیں تھی۔ اس کا احسان مجھے بھولتا نہیں کہ سواری میسر آنے پر اس نے مجھے اور موسم کو وہاں سے فرار کروانے کو ترجیح دی اور خود وہیں رکا رہا۔ مجھے بار بار اس بیچارے کا خیال آتا کہ پتہ نہیں وہ وہاں سے نکل بھی سکا تھا یا نہیں۔ پولیس نے جب تک وہاں ریڈ کیا اس وقت تک سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ کچھ پتہ نہیں چلا کہ وہ کون لوگ رہ رہے تھے۔ ہمارے مددگار کے بارے میں بھی کچھ معلوم نہیں ہو سکا، حالانکہ معظم اس کو تلاش کرنا چاہتے تھے۔ انہیں افسوس ہے کہ جب وہ ہمارے ساتھ تھا تو اس نے ان کے ساتھ اچھا رویہ اختیار نہیں کیا۔ اصل میں وہ ہمیں اتنے مشکوک حالات میں ٹکرایا تھا کہ ہم اسے اغوا کروں کا ساتھی سمجھتے رہے تھے، اور اب اسے تلاش کرنے کے لیے ہمارے پاس اس کے نام کے سوا کچھ موجود نہیں۔ سجل شاہ کے لہجے میں تعصب تھا۔ کیا نام تھا اس شخص کا؟ عالم شاہ نے یوں ہی اس سے پوچھ ڈالا۔ معاذ نام بتایا تھا اس نے اپنا، سجل نے بتایا۔ معاذ؟ عالم شاہ چونکا۔ جی یہی نام تھا اس کا، سجل نے تصدیق کی۔ اور وہ تمہیں کیرتھر کے آس پاس ملا تھا؟ عالم شاہ نے پوچھا۔ جی، سجل نے بھائی کے دبے دبے جوش کو محسوس کر کے قدرے حیرت سے اس کی تصدیق کی۔ تم مجھے اس کا حلیہ بتا سکتی ہو سجل؟ عالم شاہ کی بے چینی اب بالکل واضح تھی۔ کوشش کر سکتی ہوں۔ اصل میں جب وہ ہمیں ملا تو بہت برے حال میں تھا۔ ڈاکوں کے ٹھکانے پر اس نے بات لیا تھا۔ اس کا حلیہ قدرے بہتر ہو گیا تھا، لیکن بڑے ہوئے بالوں اور شیب میں یقیناً اس کی اصل شخص سے دب گئی تھی۔ اس کی جسمانی حالت بھی ایسی تھی، صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہ کئی دن سے کڑی مشقت سہ رہا ہے، اس لیے میں یقین سے نہیں کہہ سکتی کہ اس کا درست حلیہ بیان کر سکوں گی۔ سجل جھجک و تذبذب کا شکار تھی۔ میں تمہاری بات سمجھ رہا ہوں۔ معاذ جتنے طویل عرصے سے غائب ہے، اس کی شخصیت میں تبدیلیاں رونما ہونا میرے اچنبے کی بات نہیں ہوگی، لیکن انسان کتنے ہی تبدیل ہو جائے، اس کی شخصیت کی بنیادی خصوصیت تو بہرحال وہی رہتی ہے نا۔ تم مجھے اس کے بارے میں ایسی ہی باتیں بتاؤ۔ وہ دراز قد تھا، لگ بھگ آپ جتنا، آپ سے شاید ایک آدمی چھوٹا قد ہو، بال سیاہ اور چمکیلے تھے، سب سے خاص اس کی آنکھیں تھیں، بہت سیاہ، بہت گہری اور چمکیلی۔ بولتے بولتے سجل شاہ اس لمحے میں پہنچ گئی جب تہ خانے کی سیڑھیاں اترتے ہوئے اس کا توازن بگڑا تھا اور معاذ نے اس کی گرنے سے قبل ہی اسے اپنی باہوں میں لے لیا تھا۔ اس لمحے اس کی نظریں معاذ کی نظروں سے ملی تھی اور اسے اپنا آپ کسی بھور میں اترتا محسوس ہوا تھا۔ وہ ایک بیاہتا تھی، اس کا شوہر معظم ایک اچھا اور مہذب انسان تھا اور سب سے بڑھ کر اس کی زندگی میں آنے والا پہلا مرد تھا، اس لیے ہر مشرقی عورت کی طرح وہ اس کی وفادار تھی اور اپنے تئیں اس سے محبت بھی کرتی تھی۔ لیکن معاذ کی نظروں سے پل بھر کے اس ملاپ نے اس کے وجود میں جو سنسناہٹ پیدا کی تھی، اسے وہ ابھی تک فراموش نہیں کر سکی تھی، اور ہر بار اس لمحے کا خیال آنے پر اپنی جگہ لرز سی جاتی تھی۔ اس پر اس کے ساتھ کیا گزری تھی وہ نہ تو سمجھی تھی اور نہ سمجھنا چاہتی تھی، لیکن اس پل اس لمحے کو فراموش بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اس ایک پل نے اسے ایسے اپنے حصار میں لے لیا تھا کہ وہ خود کو کسی شہر میں جکڑا ہوا محسوس کرتی تھی۔ وہ معاذ ہی تھا، میرا دوست معاذ، جسے مجھ سمیت اس کے سارے قریبی دوست اور گھر والے اتنے عرصے سے تلاش کر رہے تھے۔ یہ کیا ہوا؟ اس کے زندہ ہونے کی خبر ملی بھی تو ایسے کہ وہ ایک بار پھر غیر یقینی حالات میں منظر سے غائب ہو چکا ہے۔ عالم شاہ کی پرجوش اور بلند آواز اسے اس شہر سے کھینچ لے، لیکن عالم شاہ کے الفاظ کا مفہوم سمجھنے میں اسے تھوڑا سا وقت لگا۔ میں نے مومل کی زبانی سنا تھا کہ آپ اپنے کسی دوست کی بازیابی کے لیے حد سے زیادہ ایکٹیو تھے، لیکن پھر بابا کو کچھ دھمکیاں ملی تو وہ زبردستی آپ کو شہر سے واپس گاؤں لے گئے۔ کیا یہ آپ کا وہی دوست ہے؟ کیا آپ کو یقین ہے کہ یہ وہی ہے؟ سجل مضطرب تھی۔ 100% یقین ہے۔ اس کا قد کاٹ، سحر انگیز آنکھیں اور سب سے بڑھ کر جرأتمندی گواہ ہے کہ وہ معاذ ہی تھا۔ وہ کیرتھر کے ٹرپ کے دوران غائب ہوا تھا اور تم لوگوں کو کیرتھر کے قریبی ملا تھا، اس لیے میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ میرا دوست معاذ ہی ہے۔ عالم شاہ نے اپنا موقع پر اصرار کیا۔ جو بھی تھا، اصل بات تو یہ ہے کہ ہم اسے کھو چکے ہیں اور ہمارے پاس ابھی تک
اس تک پہنچنے کی کوئی راہ نہیں ہے۔ اس بار شجل شاہ بولی تو خود کو سنبھال چکی تھی اور اس کے لہجے میں وہی وقار تھا جو اس کی شخصیت کا خاصا تھا۔ ایکسکیوز می میم، مجھے آپ سے کہتے ہوئے اچھا نہیں لگ رہا، لیکن ڈاکٹر کے ایڈوائز ہے کہ پیشنٹ کو زیادہ سے زیادہ آرام کروایا جائے۔ میں اتنی دیر سے اس لیے انٹرپٹ نہیں کر رہی تھی کہ فیملی کو بہت دنوں بعد ان سے بات کرنے کا موقع ملا ہے، لیکن اب بہت زیادہ ٹائم ہو گیا ہے اور یہ پیشنٹ کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ دروازے پر دستک دے کر اندر میں نرس کی مداخلت نے گفتگو کا سلسلہ روکنے پر مجبور کر دیا۔ نرس اتنی دیر سے شاید اسے خاموش تھی کہ ایک بارسو خاندان کے فرد کو روکنا ٹوکنا اس کے لیے مشکل امر تھا، لیکن بہرحال اسے اپنی ڈیوٹی ادا کرنا تھی اور وہ بہت مہذب لہجے میں سجل شاہ سے مخاطب تھی۔ اوکے سسٹر، میں اب ان سے کوئی بات نہیں کروں گی۔ سجل نے فوراً اس کی بات مان لی۔ آپ کو وزٹر روم میں جانا ہوگا، ہمیں ان کی بینڈیج چینج کرنی ہے، اس کے بعد غذا اور میڈیسن دے کر انہیں آرام کروایا جائے گا۔ نرس نے اسے ہری جھنڈی دکھائی تو لاچار سجل کو باہر کی اٹھنا پڑا۔ عالم شاہ خاموشی سے اسے باہر جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ اسے موقع نہیں ملا تھا کہ آصف کے کردار کے بارے میں کسی کو کچھ بتا پاتا۔ کسی نے اس حوالے سے اس سے کچھ خاص کہا بھی نہیں تھا، لیکن وہ جانتا تھا کہ اس کے دامن پر تہمت لگی ہوئی ہے اور تہمت کا داغ اتنی آسانی سے نہیں ہٹتا۔ وقاص صبح فلیٹ سے جلد روانہ ہو گیا تھا۔ روانگی کے بعد ماس ہو رہا تھا، اس لیے اس سے کوئی بات نہیں ہو سکی تھی۔ اسے مومی کے پاس اسپتال پہنچنے کی جلدی تھی، اس لیے ماس کے جاگنے کا انتظار کیے بغیر نکل پڑا تھا اور اب اسپتال کے کمرے میں نیلی کے روبرو موجود تھا۔ کیسا اپنا ہیرو؟ اس نے بستر پر سوئے ہوئے مومی پر ایک نظر ڈالی اور ہلکے پھلکے انداز میں نیلی سے اس کے بارے میں دریافت کیا۔ بس ٹھیک ہے، در سے بچانے کے ڈاکٹر اسے ایسی دعائیں دے رہے ہیں کہ سارا ٹائم سوتا ہی رہا ہے۔ نیلی نے بجھے ہوئے لہجے میں اس کی بات کا جواب دیا۔ وہ سوتا رہا ہے اور تو رات بھر جاگ کر اپنی جان آدھی کرتی رہی ہے۔ وقاص نے نیلی کی سرخ آنکھوں اور سوتے ہوئے چہرے کو دیکھ کر اندازہ لگایا۔ مومی کو سال میں دیکھ کر بھلا مجھے کیسے نیند آ سکتی ہے؟ نیلی نے گویا اعتراف کیا۔ فکر نہیں کر، اپنا مومی شیر ہے، دیکھنا تھوڑے دنوں میں بستر چھوڑ کر فارم میں آ جائے گا۔ وقاص نے اسے تسلی دی۔ مجھے لگتا ہے کہ مومی کے دوبارہ سرکس میں کام کرنا بہت مشکل ہوگا۔ نیلی کی نظریں مومی کی پلاسٹر چڑھی ٹانگ پر جمی تھی۔ اب اس بات کو چھوڑ دے، ابھی تو اس کی جان بچنا ہی کافی ہے، بندہ سرکس میں کام کرے بغیر بھی تو جی سکتا ہے۔ مومی کے لیے جینا مشکل ہوگا۔ مومی کے لیے اپنا پروفیشن صرف پیٹ پالنے کا ذریعہ نہیں ہے، وہ اپنے کام سے محبت کرتا ہے۔ موت کی کوئی موٹر سائیکل چلانا اسے کیسی خوشی دیتا ہے یہ میں جانتی ہوں۔ پتہ ہے مجھے اس سے کیا کہتا تھا نیلی، تجھے اپنے پیچھے بٹھا کر موت کی کوئی موٹر سائیکل چلاتا تو لگتا ہے کہ ہواؤں میں اڑتا پھر رہا ہوں۔ میرا کام اور تیرا ساتھ میرے لیے زندگی کی سب سے بڑی خوشیاں ہیں۔ نیلی کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ حوصلے سے کام لے نیلی، تو ہمت چھوڑ دے گی تو اسے کون سنبھالے گا؟ تیرا حوصلہ اور ساتھ ہی اس کے دکھ کو جھیلنے کی ہمت دے سکتا ہے۔ ویسے مجھے یقین ہے کہ مومی ہمیشہ کے لیے اپنے کام سے دور نہیں رہے گا۔ میں اس کا بہترین علاج کراؤں گا اور انشاءاللہ تیرے ساتھ اور اپنی ہمت کے بلبوتے پر یہ بہت جلد اپنی جگہ پر موجود ہوگا۔ وقاص نیلی کے ساتھ ساتھ خود کو بھی یقین دلا رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زبان مبارک کرے، نیلی نے فوراً کہا۔ تو نے کچھ کھایا پیا بھی ہے یا نہیں؟ یہ ایسے بھوکی پیاسی بیٹھی فکر میں گھل رہی ہے۔ وقاص نے یکدم اس سے پوچھا تو وہ سر پٹا گئی اور کھسیا کر بولی، بھوکی نہیں لگی؟ بھوک تو نے فکر کر کے خود ہی اڑا دی ہے، چل میں تو ناشتہ کرواتا ہوں۔ وقاص نے پیار بھرے لہجے سے کہا، لیکن مومی نیلی وہاں سے ہٹنے میں متذبذب تھی۔ مومی کا خیال رکھنے کا اسپتال کا سٹاف موجود ہے، تیرے بھوکے پیاسے یہاں سے اٹھ کر اس کو تکتے رہنے سے یہ تو ٹھیک نہیں ہوگا، لیکن تو بیمار پڑ جائے گی۔ مومی کو سنبھالنا ہے تو تجھے خود کو فٹ رکھنا ہوگا، اور فٹ رہنے کے لیے اچھی خوراک اور آرام کی کیا اہمیت ہے تو خود جانتی ہے۔ وقاص نے کچھ ایسے انداز میں کہا کہ نیلی مزید انکار نہیں کر سکی اور اس کے ساتھ اسپتال کی کینٹین میں پہنچ گئی۔ وقاص نے اس کے لیے بھرپور ناشتہ منگوایا، لیکن چونکہ خود ناشتہ کر کے چلا تھا اس لیے اپنے صرف چائے کے ایک کپ پر اکتفا کیا۔ نیلی جو پہلے بالکل بھی بھوک محسوس نہیں کر رہی تھی، اس کی بے حد اصرار پر کھانا شروع ہوا تو ایسا ایسا کافی کچھ کھاتی چلی گئی۔ ڈبل روٹی کے سلائس اور آملیٹ ختم کرنے کے بعد اس نے چائے کا کپ ہونٹوں سے لگایا تو کچھ یاد آ جانے کے انداز میں چونکتے ہوئے بولی، میں آپ کو ایک بات بتانا بھول ہی گئی وکی بھائی۔ وہ کیا؟ وقاص نے فوری سے متوجہ ہوا۔ وہ ڈاکٹر کی وزٹ کے وقت جب مجھے مومی کے کمرے سے باہر بھیج دیا گیا تھا، میں ایسے ہی ٹہلنے کے لیے ریسیپشن ایریا کی طرف چلی گئی۔ وہاں میں نے ریسیپشن لڑکی سے ایک آدمی کو بات کرتے ہوئے سنا۔ وہ مومی کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ اس نے پوچھا تھا کہ کل ہائی وے کے قریب ایکسیڈنٹ ہونے پر جو لڑکا اسپتال میں لایا گیا ہے اس کا کیا حال ہے اور وہ کس روم میں ہے۔ میں سمجھی کہ وہ آپ کو کوئی ساتھی ہے اور مومی کی خیریت معلوم کرنے آیا ہے، لیکن پھر بہت عجیب بات ہوئی۔ بجائے یہ کہ وہ مومی کو دیکھنے جانے کی بات کرتا، اس نے لڑکی سے کہا کہ پوری کارڈ میں سے مومی کا ایڈریس وغیرہ نکال کر دے۔ اس کام کے اس نے لڑکی کو پیسے بھی دیے۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا کہ یہ کیا چکر ہے۔ نیلی نے اس سے اپنی الجھن بیان کی تو وہ چونک گئے اور دھیان فوراً ان پجیروں والوں کی طرف چلا گیا جنہوں نے اعجاز کو قتل کیا تھا اور جنہوں نے مومی کو اپنے تعاقب میں پا کر اسے سائیڈ مار کر حادثے سے دوچار کر دیا۔ یقیناً وہ جاننا چاہتے تھے کہ جائے واردات سے ان کا تعاقب کرنے والا شخص کون تھا۔ اس اعتبار سے دیکھا جائے تو مومی بھی خطرے میں تھا۔ تجھے مجھے اسی وقت بتانا چاہیے تھا نیلی، میں نے تجھے بتایا تھا کہ کسی بھی ضرورت کا خیال رکھنے کے لیے ایک بندہ باہر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ تو مجھے بتاتی تو میں اپنے بندے کو بولتا کہ اس آدمی کو چیک کرے۔
बस ख्याल ही नहीं आया और वो आदमी वापस भी चला गया। क्या कोई खतरे की बात है? नीली तशवीश में मुब्तला हुई। तुझे घबराने की जरूरत नहीं, जो भी मामला होगा मैं खुद देख लूंगा। वकास ने इसे तसल्ली दी। फिर गुफ्तगू का मौजू बदलकर मोमी की सेहतयाबी के हवाले से बात करने लगा। थोड़ी देर बाद वो नीली को दोबारा मोमी के कमरे में छोड़कर बाहर निकला तो उसके माथे पर शिकने थी। बाहर मौजूद आदमी को इसने इस वाक़े से आगाह किया तो वो घबरा गया और अपनी सफाई पेश करते बोला, आपने मेरी ड्यूटी ये लगाई थी कि मोमी भाई की कोई भी कोई जरूरत पड़े इसका ख्याल रखूं। किसी खतरे का जिक्र होता तो मैं खुद हर तरह से इधर का ध्यान रखता। हमारे वैसे को हमेशा हर जगह हर हालत में अपनी आंखें खुली रखनी होनी चाहिए सरवर। ध्यान चूका और मात हुई। बहरहाल अभी जो हुआ सो हुआ। अपने साथ एक बंदा और लगा लो और पूरी तरह आंखें खोलकर इधर का ध्यान रखो। मोमी का बाल भी बिका हुआ ना, मैं तुम लोगों की खाल गिरा दूंगा। इसके लेजे में दर आने वाली सख्ती ने मुकाबिल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ा दी। वो कम उम्र था लेकिन अपनी सलाहियतों और लाला ईसा की खुसूसी तवज्जो की वजह से सब पर हुक्मरानी करता था और सब इसे छोटा होते हुए भी अपना बड़ा मानने पर मजबूर थे। आपको अब कोई शिकायत नहीं होगी विक्की भाई। वो फौरन यकीन दहानी कराने लगे लेकिन वकास अब इसके बजाय अपने सेल पर आने वाली काल की तरफ मुतवज्जो हो चुका था। सेल पर इसे जो इत्तला दी गई इसे सुनकर वो चीख पड़ा, ये क्या बकवास कर रहे हैं, ऐसा कैसे हो गया? जवाब में दूसरी तरफ से कुछ कहा गया। मैं खुद वहां आ रहा हूँ इसने कहा और सर्वर की तरफ तवज्जो दिए बगैर तेजी से बाहर की तरफ बढ़ गया। बाइक बर्क रफ्तारी से चलाते उसका रुख इस बिल्डिंग की तरफ था जिसके एक अपार्टमेंट में मास को सोया हुआ छोड़कर रुखसत हुआ। अपार्टमेंट में कदम रखते इसके पीछे वो गार्ड भी चला आया जिसकी काल पर वो यहाँ आया था। कैसे हुए सब कुछ? इसने सख्त लहजे में गार्ड से दरियाफ्त किया। मैं अपनी ड्यूटी पर था सर। गैस इंटरकॉम पर मुझे कॉल की कि इन्हें कोई काम है इसलिए ऊपर आ जाओ। मैं ऊपर आया तो उन्हें अपने अपार्टमेंट के अंदर बुलाया। फिर अचानक ही मेरी नाक पर इतनी जोर से मुक्का मारा कि मेरा सर चकरा गया। मैं समझ नहीं सका कि उन्होंने दूसरा मुक्का मेरी कनपटी पर रसीद किया और मैं बेहोश हो गया। इसके बाद वो चुपके से यहाँ से निकल गए। नीचे वाला गार्ड काफी देर तक मेरे वापस आने पर ऊपर आया और मुझे होश में लाकर सारी बात पूछी। हमने कैमरे की रिकॉर्डिंग देखी तो पता चला कि गैस लिफ्ट के बजाय सीढ़ियों के जरिए यहाँ से गया है। तो उन्हें सर पर पी कैप झुकाकर पहनी हुई थी इसलिए नीचे वाला गार्ड पहचान नहीं सका और वो आसानी से यहाँ से निकल गए। गार्ड ने एक ही सांस में पूरी कथा सुना डाली। वकास देख सकता था कि इसकी नाक सुर्ख और सूजी हुई है और कनी पर भी नील का निशान नजर आ रहा है। मार्स के बेहतरीन फाइटर होने का अंदाजा इसे पहली मुलाकात में हो गया इसलिए गार्ड के बयान पर कोई बेतबारी नहीं थी लेकिन हैरत जरूर थी कि मार्स ने ऐसा क्यों किया। इसके हिसाब से तो मार्स इसके बारे में सब कुछ जान लेने के बाद मुतमिन हो चुका था। इसका यहाँ से चले जाने का कोई इरादा नहीं था। फिर ये अचानक क्या हो गया था? ये कारकर्दगी तुम लोगों की। एक जख्मी बंदे ने 2 मुक्कों में तुम्हें लंबा लिटा दिया और तुम्हारी नाक के नीचे से इतनी आराम से निकलकर चला गया। झुंझुलाहट और उलझन के आलम में इसने गार्ड को ताना दिया तो इसकी सुर्ख नाक मजीद सुर्ख हो गई और शर्मिंदा से अंदाज में बोला, मैं एतबार में धोखा खा गया, वरना आप जानते हैं कि मैं इतना तरने वाला नहीं हूँ कोई भी मुझे आसानी से खाक चिटा जाए। बात यह कि वो कोई भी नहीं थे। मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पर कह सकता हूँ कि अगर तुम होशियार भी होते तो तुम्हारे इन्हें कंट्रोल करना मुश्किल होता। बहरहाल जो हुआ सो हुआ। मेरे असल प्रॉब्लम यह है कि वो इस तरह से अचानक क्यों और कहाँ चले गए। वकास वाकई बहुत ज्यादा उलझन का शिकार था। वो आपके लिए एक नोट छोड़कर गए हैं। गार्ड ने जेब में हाथ डालकर कागज का एक पर्चा निकाला। वकास ने पर्चे की तह खोली। इस पर लिखी तहरीर पर लिखा था, वकास तुम्हारे खुलूस पर शक नहीं लेकिन मैं अपने भाई की खातिर यहाँ से जाने पर मजबूर हूँ। इस मुख्तसर से पैगाम में वकास को मजीद उलझा दिया। फिर इसके अंदर खतरे का कोई अलार्म सा बजा। इसने मोबाइल निकालकर एक नंबर मिलाया। कॉल रिसीव होते ही बोला, मास्क मालूम करो मास्क की फैमिली स्पेशली छोटे भाई के साथ क्या हुआ है। मेरे कोई हुक्म भी कि भाई। इसकी कॉल खत्म होते ही गार्ड ने इससे दरियाफ्त किया, फिलहाल कोई नहीं, तुम जाकर आराम करो। वकास ने फारिग कर दे खुद अपार्टमेंट में इधर उधर घूमने लगा। माज यहाँ बगैर सामान के आते था। कोई जाती सामान तो थारी से वो साथ ले जाता। डॉक्टर के हदायत के मुताबिक वो जो दवा इस्तेमाल कर रहा था वो भी वही मौजूद थी। दवाओं की मौजूदगी वकास के दिल में अंदेशा पैदा कर रही थी कि वो किसी ऐसी जगह गया है जहाँ इसे इन दवाओं के इस्तेमाल की उम्मीद नहीं है। दूसरे अल्फाज में वो किसी ऐसी जगह नहीं गया था जहाँ इसका अपनों और दोस्तों से वास्ता पड़ता। वो किसी खतरे की समझ गया था। कुछ देर कबल की जाने वाली कॉल का जवाब आया तो इसके अंदेशे की तस्दीक हो गई। माज के भाई साद को आज सुबह अस्पताल से मेडिकल कॉलेज जाते अगवा कर लिया गया। वाकई की खबर सुबह ही टेलीविजन पर आ गई थी। अब भी हर न्यूज बुलेटिन में इस खबर को पेश किया जा रहा है। लाहौर में मुकीम माज की फैमिली का रिएक्शन भी सामने आ गया है। वो लोग साहिब इख्तियार और इख्तियार से अपील कर रहे हैं कि माज और साद दोनों की बाजियाबी के सिलसिले में इकदाम किए जाएं। इसे जो रिपोर्ट पेश की गई वो तशवीशनाक थी। वो सुबह अस्पताल में मसरूफ होने की वजह से खबरों पर तवज्जो नहीं दे सका और इसके आदमी ने भी शायद ध्यान नहीं दिया, इसलिए इतनी देर से खबर हुई। अपने आदमी की रिपोर्ट सुनने के बाद इसने अपने स्मार्टफोन पर इस खबर को तलाश के गौर से देखने लगा। जल्दी साथ की मोटरसाइकिल के आईने पर लिखी तहरीर वाली खबर इसके सामने आ गई। इसने तवज्जो से वो 3 लफ्ज़ी तहरीर पढ़ी, माज कम बैक, और गोया बहुत कुछ इसकी समझ में आ गया। कोई और इस तहरीर को समझे या न समझे लेकिन वो समझ सकता था कि ये माज के लिए एक पैगाम था और इन्हीं लोगों ने दिया था जिनकी कैद से वो माज को निकाल लाया था। माज की तलाश में नाकामी के बाद उन्होंने ओछा हथकंडा इस्तेमाल किया था कि इसके भाई को अगवा करके इसे जज्बाती ब्लैकमेलिंग के जरिए अपने पास वापस लौटने पर मजबूर कर दिया था।
वकास को अफसोस होने लगा कि सुबह से इसने खबरों की तरफ तवज्जो क्यों नहीं दी। अगर वो खबरें देख लेता तो लाजमन ऐसा बंदोबस्त कर देता कि माज यहाँ से निकलना पाता, लेकिन अब सब कुछ इसके हाथ से निकल गया था और इसे अंदाजा था कि माज के घर वालों की तरह ये जानने के बावजूद कि इस सबके पीछे कौन लोग हैं, वो कानूनी तौर पर इनके खिलाफ कोई मौसर कार्रवाई नहीं कर सकेगा। खबरों के इसी सिलसिले को आगे बढ़ने से पर इसने माज की फैमिली के मेंबर को जो ताज़ा पेश आने वाले वाक़े पर एहतजाज और अपील करते हुए देखा। इन अफराद में माज के वालिद, फूफो, मेडिकल की तालिबा, हसीन और जमील कज़न और छोटी बहन शामिल थे। वो सब बेहद अफसुर्दा थे और एक नहायत अफसोसनाक खबर सामने आई थी कि माज की वालिदा पहले ही इसके ग़ियाब के सदमे पर के बाइस मुस्तकिल बीमार रह रही, जिस ताज़ा वाक़े के बाद हार्ट अटैक का शिकार हो गई थी। न्यूज़ चैनल इस अस्पताल से ही फैमिली मेंबर के तासुर रिकॉर्ड करके नशर कर रहा था, जहां माज की वालिद सईदा बेगम को बगैर इलाज लाया गया था। सईदा बेगम की हालत हनूज तशवीशनाक बताई जा रही थी। इनकी हालत के बारे में बताते हुए माज की छोटी बहन अलीना हिचकियों से रो पड़ी थी और इसके रोने से वकास के दिल को तकलीफ हो रही थी। वकास ने माज को इसका साथ देने और इससे हमदर्दी करने की जो भी वजूहत बताई थी अपनी जगह दुरुस्त थी, लेकिन जो सबसे बड़ी और मजबूत वजह थी इसे वो माज के सामने बयान करने की जरूरत नहीं कर सका था। माज की तलाश के सिलसिले में चलाई जाने वाली कैंपेन के दौरान इसने माज की छोटी बहन अलीना को देखा था और पहली नजर में इसके आगे दिल हार गया था। दिल हारने का ये किस्सा भी अजीब था। वो जानता था कि वो जिन लोगों के साथ रहता है और जिनका एक हिस्सा बन चुका है, इसके बाद वो किसी शरीफ घराने की लड़की के लिए डिजर्व नहीं करता, लेकिन दिल की अपनी बेख्तियारी थी और इस बेख्तियारी ने ही इसे मजबूर कर रखा था कि वो माज की फैमिली के मामला से बाखबर रहे। सिर्फ आज ही अपने अजीज जान दोस्त मोमी की वजह से इन लोगों के बारे में कोई खबर जानने में इतनी ताखीर का शिकार हो गया था और ये ताखीर इसके लिए बहुत बड़ी आजमाइश बन गई थी। अलीना के आंसू इससे शिकायत कर रहे थे कि वो क्यों चौंक गया। कितनी अजीब बात थी कि वो लड़की इससे वाकिफ ही नहीं थी और ना ही कभी इनके रूबरू मुलाकात हुई थी, फिर भी इसने अपने दिल में इस नाम का एक जहान आबाद कर लिया था और खुद ही अपने आप को इसके सामने जवाबदेह महसूस करता था। अब भी वो अफसुर्दा था कि वो चाहने के बावजूद अलीना को इसका भाई वापस नहीं लौटा सका था और वो दूसरे भाई की अगवा के साथ साथ मां की बीमारी का सदमा भी सहने पर मजबूर थी। अलीना का दुख इसका दुख था और वो अपने तौर पर इसके दुख के मुताबिक की तरकीब सोचने में लगा हुआ था। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, ये दास्तान अभी जारी है। बकिया वाक़यात अगली किस्त में देखते रहिए उर्दू दास्तान। अल्लाह हाफ़िज़।